अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद नदीम कुरैशी है और आप देख रहे हैं हमारा चैनल हेल्दी लाइफ। जैसा कि आप जानते हैं हमारे चैनल का मकसद हेल्दी लाइफ, हेल्दी डाइट और डिजीज़ वाइज हम चाहते हैं कि हम हर चीज़ पर आपसे डिस्कशन करें और अपने एक्सपर्ट्स को बुलाएं, डॉक्टर्स को बुलाएं और उसके अकॉर्डिंगली योगा के पोस्चर्स आपसे शेयर करें। इसी सिलसिले में आज जो हमने डिजीज़ चूज़ किया है वो है हर्निया। हर्निया के बारे में आज हम पहले जानेंगे, डॉक्टर से एक्सपर्ट राय इनकी सारी लेंगे और उसके बाद फिर हम योगा के पोस्चर्स के ज़रिए आपको बताएंगे कि आप उससे किस तरह बच सकते हैं। तो आज हमारे साथ डॉक्टर अजमल मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, सबसे पहले हमें ये बताएं हर्निया है क्या और किस तरह ये हमारी बॉडी में जन्म लेता है। बहुत शुक्रिया नदीम साहब, जज़ाकल्लाह, आपने आज बुलाया और बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक आज हम डिस्कस करने लगे हैं, वो है हर्निया का। हर्निया देखें कोई ऐसी केमिकल या बॉडी की मेटाबॉलिक बीमारी नहीं है, ये एक फ़िज़िकल डिफेक्ट है जो कि मैकेनिकल डिफेक्ट भी आप कह सकते हैं। और उसमें होता ये है कि बॉडी के कुछ ऐसे वीक एरियाज़ हैं जो कि अल्लाह ताला ने हमारे अंदर पैदा किए हैं और उसमें वो वीक एरियाज़ के अंदर अगर ज़्यादा वीक हो जाएं तो एक्स्ट्रा प्रेशर बढ़ने से हमारे बॉडी की जो क्लोज कैविटी की कंटेंट्स हैं, जैसे कि हमारा पेट है, एब्डोमेन है, एब्डोमेन के जो कंटेंट्स हैं हमारे जो आते हैं या वो हैं, ये चीज़ें पोटेंशियली बाहर आ जाती हैं और ये बाहर आके स्टक हो जाती हैं। लोगों का एक बड़ा मिसकंसेप्शन है हर्निया के बारे में कि ये सिर्फ चर्बी का गोला है जो बन गया है। नहीं, ऐसा नहीं है, चर्बी का गोला नहीं है ये हमारे अपने ही कंटेंट्स होते हैं बॉडी के, जो कि एक क्लोज सर्किट में या क्लोज कैविटी के अंदर होते हैं। लेकिन अगर वहाँ से कहीं पे भी डिफेक्ट इतना आ जाए कि वो हमारी बॉडी वॉल वीक हो रही हो, तो वहाँ से हमारी चीज़ें जो है बाहर आने लग जाती हैं एक्स्ट्रा प्रेशर के वजह। उसको हम हर्निएशन कहते हैं। हर्निया की काफ़ी किस्म के टाइप्स हैं और डिफरेंट साइट्स हैं और इस हिसाब से जो है हर्निया को अपना उनका ट्रीटमेंट किया जाता है, उसकी चीज़ें की जाती हैं। यूजुअली ये किसी भी एज ग्रुप में हो सकता है और पैदाइशी भी बच्चों को डिफेक्ट के साथ पैदा होते हैं, उनको हर्निया हुआ होता है, या जिस्म के किसी भी हिस्से में, उम्र के किसी भी हिस्से में जाकर ये डेवलप हो सकता है। और कुछ ऐसे हर्निया हैं जो कि किसी ऑपरेशन के बाद होते हैं। मेडिसिन का क्या रोल है इसमें और पेन किलर का क्या रोल है? सर, मेडिसिन तो इसमें ज़्यादा ट्रीटमेंट पे नहीं है बिल्कुल भी, और बल्कि मेडिसिन से उल्टा कई जगह हर्निया के उसमें नुकसान होता है हर्निया में, क्योंकि मेडिसिन ये करती है कि हर्निया में कभी कभी पेन की शिकायत लोगों को होती है और मेडिसिन उस पेन को ख़त्म कर देती है। उस पेन के ख़त्म होने से नुकसान सबसे बड़ा पेशेंट का ये होता है कि उसको पता नहीं लग पाता कि मैं किस स्टेज पे हूँ, और जब तक वो उसकी तकलीफ़ और बढ़ती है, वो कहते हैं हॉस्पिटल आते हैं, तो जब तक हर्निया काफ़ी बिगड़ चुका होता है। तो मेडिसिन का एज सच कोई ना इसकी हीलिंग में रोल है, ना इसको ख़त्म करने में रोल है। इसका असल और आखिरी एक ही हल है, वो है इसकी ऑपरेशन या सर्जरी। हर्निया रिपेयर करते हैं या हर्नियोग्राफी कहलाती हैं, ये वो सर्जरीज़ हैं जिसके थ्रू हम कहते हैं हर्निया को रिड्यूस करके और उसको फिर कहते हैं रिपेयर कर देते हैं और एक मैश रख देते हैं। इससे किस तरह बचा जा सकता है? एहतियाती तदबीर क्या है? हम अपने पट्ठों को कौन सी ऐसी डाइट लें या एक्सरसाइज करें जिससे हम बच सकें? देखिए, एहतियाती तदबीर तो ये होती हैं कि जैसे बहुत से ऐसे हर्निया हैं जो कि यूजुअली डेवलप होते हैं लोगों के अपने लाइफ एक्टिविटीज़ की वजह से। स्पेशली जैसे हमारे पास लेबर पर्सनल्स हैं जो कि लोअर कैटेगरी में लेबर पर्सनल्स हैं, हैवी वेट उठाते हैं, या आप ये देख लें कि जो लड़के बॉडी बिल्डिंग का शौक़ रखते हैं, ऐसे लोग जब हैवी वेट उठाते हैं तो उनकी जो पोटेंशियल साइट्स ऑफ वीकनेसेस हैं, स्पेशली इंग्वाइनल एरिया की या अम्बलाइकस के ऊपर, जो मतलब नेवल पॉइंट के ऊपर हो गई या इंग्वाइनल एरियाज़ हो गए, इन पॉइंट्स पे जो है वो प्रेशर बढ़ने की वजह से उनको डेवलप हो सकते हैं। तो उसकी एहतियात यही रहती है कि पहले बहुत ज़्यादा हैवी लोड उठाने से पहले अपने पोटेंशियल्स को देखा जाए, आहिस्ता आहिस्ता अपने आप को ट्रेन किया जाए, मसल्स को ट्रेन किया जाए। और कुछ एक्सपर्ट्स कहते हैं कि भाई ज़्यादा ज़रूरी कि एब्डोमिनल बेल्ट बांध लीजिए। आप देखते हैं जो हैवी वेट लिफ्टिंग करते हैं या वर्ल्ड हैवी वेट चैम्पियनशिप लड़ते हैं जो बहुत ज़्यादा, तो वो लोग अमूमन बेल्ट्स बांधते हैं या गार्ड्स पहनते हैं। इस तरह की चीज़ें प्रोटेक्शन में रखनी पड़ती हैं। अच्छा, ये तो चीज़ें हो गई जो कि एक्वायर्ड हैं, कि भाई पॉसिबिलिटी है कि आदमी ने अपना एक लाइफ स्टाइल चेंज किया, वज़न ज़्यादा उठाया उसमें। कुछ हमारे जो ओल्ड एज ग्रुप्स हैं उनके अंदर यूजुअली मसल की वीकनेस विद ड्यू टू एज आ जाती है, और एज के बाद ये होता है कि उनको जैसे एडवांस एजेस में प्रोलॉन्ग कफिंग है, मतलब बहुत अरसे से उनको कफ चल रही है, तो ज़्यादा लंबे अर्से तक खांसी चलना
قبض کا زیادہ عرصے تک ان کو بیماری قبض کے میں مبتلا رہنا جس میں وہ اسٹریننگ کر رہے ہوں، تو یہ جو ہے نا زور، یہ بھی جو ہے ان کو پوٹینشلی بہت اس لائن پہ لے آتے ہیں کہ یہ لوگ ہرنیا ڈیولپ کر جائیں. اور ہمارے پاس اولڈ ایج پیشنٹ اسی اس میں آتے ہیں، تو ان کا پریویسلی اگر دیکھیں تو کوئی ایسا ہسٹری نہیں ہوتی. ایک سمپل ملتی ہے کہ بھائی ان کو 2 مہینے 3 مہینے سے کھانسی چل رہی تھی جو کہ ہیل نہیں ہو رہی تھی، یا وہ ٹی بی کے مرض میں شکار ہو گئے تھے جس میں لمبی کھانسی چلتی ہے، یا کہتے ہیں ان کو بہت سیویئر قسم کا کانسٹیپیشن تھا اور وہ ٹریٹ نہیں ہو سکا یا اچھا ہیل نہیں ہوا، تو اس کی وجہ سے سیکنڈری طور پہ ہرنیا ان کو ڈیولپ ہو گیا. تیسرے لوگ ایسے ہیں جن کو ڈیولپ ہو سکتے ہیں، وہ ہے جن کو سرجری ہوئی ہو، خاص کر فیمیلز میں جو کہتے ہیں سیزیرین سیکشنز ہوتے ہیں یا کوئی بھی ایبڈومینل سرجری ہوئی ہوئی ہے، یا عموماً بہت سے لوگوں کو ہلکا سا ڈیفیکٹ ہوتا ہے امبلیکل ایریا کے اوپر، جب وہ کھانستے ہیں چھینکتے تو کہتے ہیں ایک چیز اوپر آ گئی پھر واپس چلی گئی. ایسے لوگوں کو پھر وہ پوٹینشلی ہوتے ہیں کہ وہ آگے جا کے ڈیولپ کر جائیں. پھر ان سب کا ایٹ دا اینڈ حل یہی ہوتا ہے کہ ان کو سرجری کر کے میش میں رکھا جائے، ان کو ریپیئر کیا جائے. آپ کی کیا ایڈوائس ہے؟ مطلب جب آپ کو پتہ لگ جائے کہ آپ ڈائگنوز ہو گیا آپ کو ہرنیا، تو آپ فوراً سرجری کروا لیں یا اس کو پرولونگ کریں تھرو ایکسرسائزز، پین کلر یا میڈیسن؟ اچھا دیکھیں، ہرنیا دیکھیں اس کا دیکھا جاتا ہے کہ کتنے ایکسٹینٹ پہ ہے وہ ہرنیا. اگر تو ایسا ہے کہ دیکھیں سرجری جو ہے کبھی بھی کسی کمپلیکیشن کے بغیر تو نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، اور دیر از آلویز اے چانس کہ کوئی بھی چیز آپ کہتے ہیں اس میں کریں گے تو ضرور اللہ نہ کرے چانس ہوتا ہے 1 to 2% یا 5% آپ کہہ لیں کہ بھائی کوئی نہ کوئی کمپلیکیشن ہو سکتی ہے. تو سرجنس بھی چاہتے ہیں ٹل دی اینڈ اس کو اوائڈ کریں جہاں تک اس کو ضرورت پڑے. یوزلی ہوتا ہے کہ کچھ ایسے گریڈز ہیں اس کے اندر کہ اگر صرف ہرنیا ایسا ہے کہ وہ کنفائن ٹو دا ہماری کیوٹی ہی ہے کہ تھوڑا سا آتا ہے چلا جاتا ہے، لیکن اس میں کوئی جو ہے آبسٹرکشن نہیں ہے یا کوئی جو ہے ہمارے اس میں انکارسیشن نہیں ہے. یہ 2 الفاظ کیا ہے میں بتاتا ہوں. اگر ایسی کوئی چیز نہیں مل رہی تو اس کو جتنا وہ کھینچ سکتے ہیں وہ چلاتے ہیں. لیکن کچھ جگہ پوٹینشلی ایسی جگہ ہوتی ہے جہاں پہ سرجنز یا ہمارا ایک اتفاق ہے کہ بھائی یار یہاں تو آ کے لازمی آج نہیں تو کل پھنس جائے گی، تو اس کو جلدی ریپیئر کیا جائے. کچھ میں گریڈنگ اتنی کم ہوتی ہے کہ اس کو صرف احتیاط بتاتے ہیں اور احتیاط کے ساتھ جانے دیتے ہیں. اسپیشلی جیسے امبلائکل ہرنیا ہوتے ہیں، یہ بہت کامن نکلتے ہیں لوگوں میں، یا انگوائنل ہرنیا. ہلکی سویلنگ آ رہی ہے تو اس کے ساتھ اس کو احتیاط کر دیتے ہیں کہ بھائی زیادہ وزن نہ اٹھائیں، کھانسیں تو ذرا زور اگر زیادہ آ رہا ہو تو ذرا احتیاط کریں، ایبڈومینل بیلٹ باندھ دیں. اس طرح کی ان کو پریکاشنز دی جاتی ہیں تاکہ وہ اپنے جو ہے ہرنیا کو آگے ایڈوانس سٹیجز میں نہ لے کے جائیں. لیکن اگر ایک بار یہ ہو کہ کوئی کنٹینٹ کہیں آ گیا، ڈسینڈ کر گیا نیچے انگوائنل ایریا میں، ڈسینڈ کر گیا یا ایبڈومن کے باہر آ گیا، باہر آ رہا ہے، آپ اس کو خود سے ہاتھ سے ڈال پا رہے ہیں یا وہ آگے اور کچھ نہیں کر پا رہے، ان دونوں صورتوں میں ہم ایڈوائز کر دیتے ہیں کہ وہ باہر اگر آ کے ٹھہر رہے تو آپ اس کو سرجری کروا لیں. ٹھیک ہے. بہت سے لوگ ہوتے ہیں جن کا جو ہے ہرنیا جو ہے باہر آ جاتا ہے جب وہ لیٹتے ہیں یا کہتے ہیں آرام کرتے ہیں تو وہ اندر چلا جاتا ہے. تو ایسے لوگ کافی پوٹینشیل پہ ہوتے ہیں کہ یہ آ کے کہیں اٹک نہ جائے، جس کو ہم آبسٹرکشن کہتے ہیں. آبسٹرک ہو گیا تو ہوتا یہ کہ ان کنٹینٹ کی ایک بلڈ سپلائی ہے ہر چیز کی، تو وہ بلڈ سپلائی جب کمپرومائز لگی تو وہ جگہ گینگرینس ہونے لگ جائے گی اور اس کو ہم پھر انکارسینیٹڈ بولتے ہیں. انکارسینیٹڈ تو ایک ایمرجنسی ہے آپریشن کی. اس میں پھر یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ آپ کا جو بھی کنٹینٹ باہر آ گیا تھا، بالفرض وہ آتے تھیں یا جو بھی تھا، خاص کر یہ زیادہ نکلتی ہیں ہرنیا میں سے، تو ہم ان کو پھر چیک کرتے ہیں کہ کتنی وہ وائبل ہیں. اگر اللہ نہ کرے سیویئر ہو جائیں تو ان میں سے بہت سے حصوں کو ہٹانا بھی پڑتا ہے، کٹ کرنا پڑتا ہے، اور پھر سرجری کا ہی کمپلیکیشن اور بہت چیزیں شروع ہوتی ہیں اور اللہ نہ کرے جان چلی جائے. کیونکہ یہ پوٹینشیل ویسے لائف تھریٹنگ نہیں ہوتی، لیکن جب یہ انکارسینیٹ ہو جائے تو یہ بہت زیادہ لائف تھریٹنگ کنڈیشن پہ چلا جاتا ہے. سرجری بھی ڈیفیکلٹ ہوتی ہے، اس کے پھر آؤٹ کم بھی اچھے نہیں ہوتے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں، ایکسرسائزز یوگا کے پوسچرز کی کتنی انوالومنٹ ہے؟ اگر ہم ایکسرسائز کریں تو کیا ہم اس سے بچ سکتے ہیں؟ دیکھیں کوئی بھی ایکسرسائز ہے وہ اس سے بچا تو سکتی ہے، لیکن پہلے یہ تعین کرنا بڑا لازمی ہے ہر ایکسرسائز کرنے والے کے لیے، کیا اس کو کوئی ایسا ہرنیا کوئی چیز ہے تو نہیں پہلے سے. اگر کسی کو ڈیولپ ہوئی بھی ہے تو پھر اس کے حساب سے ہم اس کو ایکسرسائز کا پھر بتاتے بھی ہیں. اور اگر وہ کافی آبسٹرکٹ ہو جاتا ہے یا باہر گریڈ 2 میں ہے 3 میں ہے تو پھر اس کے لیے تو ہم کوئی بھی طرح کی اس کی ایکٹیویٹیز کو منیمائز کرنے کا بولتے ہیں. ہاں ایسا ضرور ہے کہ کسی کو فیملی میں ٹینڈنسیز ہے یا کہتے ہیں وہ فردر جو ہے اپنے کسی ایسے پروگرام میں انٹر ہونا چاہتا ہے جس کو اس کو پتہ ہے کہ پوٹینشیلی ہیوی ویٹ لفٹرز ہیں، تو ان کو اس طرح کے لوگوں کو چاہیے کہ بھائی وہ اپنی اس طرح کی ایکسرسائز پہلے سے اسٹارٹ کریں. تو یوگا کے ذریعے اگر اپنے آؤٹر ایبڈومنل والز ہیں یا پوٹینشیل ویکنیس آف سائڈس ہیں ان کے مسلس کو اگر وہ مضبوط کر لیتے ہیں تو وہ کافی حد تک جو ہے کہتے ہیں ہرنیا ڈیولپ ہونے سے بچایا جا سکتا ہے ان کو.
और नॉर्मली लोग जिनको नहीं पता इस बारे में भी, तो अगर उनको कोई ऐसा कोई स्वेलिंग आती है तो पहले वो अपना चेकअप कराएं, और अगर कोई अल्हम्दुलिल्लाह स्वेलिंग नहीं है तो आहिस्ता आहिस्ता यूटिलाइज़ करें, अपनी एक्सरसाइज को बढ़ाते जाएं, और इंशाल्लाह काफ़ी हद तक लोगों को जो है विद वेरी गुड फिजियो एंड एक्सरसाइज के साथ काफ़ी लोगों ने इस चीज़ से जो है वो अपने बचे रहें डिस्पाइट बीइंग अ फैमिली टेंडेंसीज। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब। मैं समझता हूँ काफ़ी इन्फॉर्मेशन आपने हमें दी, एहतियाती तदाबीर और एक्सरसाइजेस के ज़रिए हम किस तरह से बच सकते हैं, और आपने अपने कीमती टाइम से हमारे लिए टाइम निकाला, हमारे नाज़रीन को इन्फॉर्मेशन दी। थैंक यू वेरी मच। नाज़रीन, जैसा कि डॉक्टर साहब ने आपको बताया, अगर आप जो है एक्सरसाइजेस करते हैं, हैवी वेट लिफ्टिंग करते हैं, या आपकी जॉब ऐसी है जिसमें आपको वेट उठाना पड़ता है, तो आप डेली बेसिस पर एक्सरसाइजेस करें और अपनी बॉडी को तैयार करें कि आप रोज़ाना डेली वेट उठा सकते हैं। या वो लोग जो वेट लिफ्टिंग करते हैं, बॉडी बिल्डिंग करते हैं, पहले जो वार्म अप एक्सरसाइजेस हैं रिकमेंडेड वो करें और उसके बाद फिर हैवी वेट उठाएं, ताकि हर्निया से जो है वो बच सके। उम्मीद करते हैं आपको ये आज की हमारी वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, हम योगा के पोस्चर्स आपको बताएंगे जिससे आप किस तरह हर्निया से बच सकते हैं। जब तक के लिए अपना ख्याल रखें, हेल्दी रहें, फिट रहें। अल्लाह हाफिज़।